नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा जो अब टॉपिक चल रहा है वो नमाज कसर के हवाले से है, यानी सफ़री नमाज। उसमें हमने जो पढ़ा है अब तक आगे शुरू करते हैं कि हमारा जो अगला टॉपिक था वो है सफ़र में सुन्नतें मुआफ़ हैं। क्वेश्चन आया कि सफ़र में सुन्नतें मुआफ़ हैं। हफ्स बिन आसम रहीमहुल्लाह से रवायत है कि सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने उनसे कहा, ए मेरे भतीजे, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा सफ़र में रहा मगर आपने 2 रकतों से नमाज ना पढ़ी, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आपकी रूह कब्ज़ फरमा ली। और मैं सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हमरा भी सफ़र में रहा, फिर सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हमरा सफ़र में रहा, और फिर सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हमरा सफ़र में रहा। उन सब ने सफ़र में 2 रकतों से ज़्यादा नमाज नहीं पढ़ी, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने उनकी रूह कब्ज़ फरमा ली। और अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि यकीनन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। ठीक है, ये जो सनन नबी दाऊद की हदीस है, सलातुल सफ़र बाबुल जमा बैनुस सलातीन, हदीस नंबर 1220 और सही सनद के साथ ये अबी दाऊद की हदीस है। और यही हदीस है जामिया तिर्मिज़ी की हदीस नंबर 553 और 554। इसी तरह से सुनन अल कुबरा लिल बहक़ी में भी मौजूद है। इसके अलावा सही बुखारी में भी ये मौजूद है। सही बुखारी में है 111211111091। जी आगे चलते हैं। मालूम हुआ कि सफ़र में सुन्नतें नफल सब माफ़ हैं। सैयदना इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा मैदान मिना में 2 रकतें नमाज कसर पढ़कर अपने बिस्तर पर चले जाते थे। हफ्स रहमहुल्लाह कहते हैं कि मैंने कहा, चाचा जान, अगर इसके बाद आप 2 रकतें सुन्नत पढ़ लिया करें तो क्या हर्ज है? फरमाया, अगर मुझे ये करना होता तो फ़र्ज़ नमाज ही पूरी पढ़ लेता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुज़दलिफ़ा तशरीफ़ ले गए तो 1 अज़ान और 2 अकामतों में नमाज मगरिब और इशा जमा की और दरमियान में सुन्नतें नहीं पढ़ी। अब अगला जो हमारी हेडिंग है, हज़र में 2 नमाज़ों का जमा करना। सैयदना इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में ज़ुहर और असर को जमा करके पढ़ा। ज़ुहर और असर को जमा करके पढ़ा, हालांकि वहाँ दुश्मन का खौफ था, ना ही सफ़र की हालत थी। रावी जो हैं अबू ज़ुबैर कहते हैं कि मैंने सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह से पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा क्यों किया था? सईद ने जवाब दिया, जिस तरह तुमने मुझसे दरियाफ़्त किया इसी तरह मैंने सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से पूछा था। तो उन्होंने ये जवाब दिया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को दुश्वारी में नहीं रखना चाहते थे। यानी कि किस कदर खूबसूरती के साथ जो है वो आसानियाँ दी हैं अल्लाह ताला ने और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तक पहुँचाई हैं। आगे चलते हैं जी कि अब्दुल्ला बिन शकीक रहमतुल्लाह से रवायत है कि एक मरतबा सैयदना इब्ने अब्बास ने बसरा में असर के बाद हमें खुतबा देना शुरू किया, यहाँ तक कि सूरज गुरूब हो गया और सितारे चमकने लगे। किसी ने कहा कि नमाज मगरिब का वक्त हो चुका है। आपने फरमाया, मुझे सुन्नत ना सिखाओ। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ुहर व असर और मगरिब व इशा मिलाकर पढ़ते हुए देखा है। इस हवाले से जो हदीस है सही मुस्लिम में है, सलातुल मुसाफिरीन बाब कसर अल सलात। और सही मुस्लिम में ही जो है वो एक और हदीस है, अल हज बाब हजतुल नबी, हदीस नंबर 1218। और सही मुस्लिम की एक और हदीस है, हदीस नंबर 7045। और सही मुस्लिम की एक और हदीस है जिसमें जो है वो ये ज़िक्र मौजूद है। आगे चलते हैं। किसी ने कहा कि नमाज मगरिब का वक्त हो चुका है। आपने फरमाया, मुझे सुन्नत ना सिखाओ। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ुहर असर और मगरिब व इशा मिलाकर पढ़ते हुए देखा है। अब्दुल्ला बिन शकीक रहमतुल्लाह कहते हैं कि मुझे शुबा पैदा हुआ। मैंने सैयदना अबू हुरैरा से दरियाफ़्त किया तो उन्होंने इनकी तस्दीक की। इन तमाम रवायात से क्या मालूम हुआ? मालूम ये हुआ कि शदीद ज़रूरत और शरई उज़र की बिना पर हज़र में कभी कभार
جمع بین الصلاتین جائز ہے، یعنی کہ نمازوں کو جمع کرنا جائز ہے، لیکن یاد رہے بغیر عذر کے ایسا کرنا یا اس کو معمول بنا لینا یہ غلط ہے۔ یعنی ناگزیر قسم کے حالات، شرعی عذر کے زمرے میں آ جاتے ہیں نا، ناگزیر قسم کے حالات میں حالت اقامت میں بھی 2 نمازیں جمع کر کے پڑھی جا سکتی ہیں، تاہم شدید ضرورت کے بغیر ایسا کرنا جائز نہیں ہے۔ جیسے کاروباری لوگوں کا عام معمول ہے کہ وہ سستی یا کاروباری مصروفیت کی وجہ سے 2 نمازیں جمع کر لیتے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے بلکہ سخت گناہ ہے۔ ہر نماز اس کے مختار وقت ہی پر پڑھنا ضروری ہے، سوائے شرعی عذر کے، یعنی ناگزیر حالات کے۔ یہ نہیں ہے کہ تمام تر نمازیں جو ہیں وہ جمع کر لی جائیں اور پڑھ لی جائیں۔ روزانہ کا یہ معمول بنا لینا یا اکثر یہ معمول بنانا یا کاروبار میں مصروف رہنا یا کاموں میں مصروف رہنا اور نماز کا وقت جو ہے وہ ضائع کر دینا، قضا کر دینا اور کہنا جی میں مغرب اور عصر جو ہے، مغرب ظہر اور جو عصر ہے اور یا مغرب اور عشاء جو ہے وہ میں ملا کے پڑھ لوں گا یا پڑھ لوں گی، ایسا کرنا جو ہے وہ صحیح نہیں ہے بلکہ سخت گناہ ہے۔ اور شرعی عذر اگر موجود ہے تو شرعی عذر کی بنا پر ہم ظہر اور عصر، مغرب و عشاء ملا کے پڑھ سکتے ہیں۔ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے اسی طرح سے شرعی عذر جب سامنے آیا، خاص طور پر آپ کو یاد ہوگا، آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا، غزوہ خندق کے موقع پر پورا دن خندق کھودتے رہے ہیں یہاں تک کہ تمام نمازوں کا وقت گزر گیا۔ ادھر رات شام کا وقت ہوا تو دیکھا کہ آج فجر کی نماز پڑھی ہے، اس کے بعد کوئی نماز نہیں پڑھی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا اذان دو، پھر اقامت کا کہا، اقامت ہوئی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یکے بعد دیگرے اسی طرح سے ہی تمام نمازیں جو ہیں ان کی جماعت کروائی تمام صحابہ کو، اور یہاں تک کہ ظہر کی بھی، عصر کی بھی، مغرب کی بھی اور عشاء کی بھی نمازیں جو ہیں وہ پڑھی ہیں اور الگ الگ اقامت کے ساتھ پڑھی ہیں۔ میں نے یہ پڑھا تھا، ٹھیک ہے۔ یعنی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مؤذن اور وہیں پر سارے صحابہ تھے، تو شرعی عذر ہو گیا نا کہ وقت کم تھا اور مدینے کو خطرہ زیادہ تھا دشمن کا، اور ان کو خبر جو ملی تھی وہ بہت لیٹ ملی تھی، اور وہ جو دشمن ہیں ان کا قافلہ وہ پہنچنے والا تھا، تو اس لیے حالت جہاد میں تھے، حالت جنگ میں تھے تمام صحابہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کے ساتھ شامل تھے اور اپنے حصے کا کام کر رہے تھے، اور پورا دن صحابہ جو ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خندق کھودتے رہے ہیں مدینے کے گرد، مدینے کی حفاظت کے لیے۔ تو اس میں جو ہے وہ اس دن کی تمام نمازیں جو ہیں وہ ادا نہیں ہوئی، قضا ہوئی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت شرعی عذر تھا، اس کے بعد تمام نمازوں کی اذان اور اقامت کا جو ہے وہ کہلوائی، اور اس کے بعد صحابہ کی جماعت کروائی اور تمام نمازیں ادا کی تھی۔ تو یہ ہے جناب وہ تمام تر قصہ اور تمام تر صورتحال کہ ہم کس طرح سے جو ہے وہ قصر نمازیں پڑھیں یا شرعی عذر ہو تو ہم کیسے ان نمازوں کو جمع کریں، اور احادیث کا حوالہ بھی آپ کے سامنے رکھا تاکہ اگر آپ لوگ مزید اوپر نیچے کی حدیثیں پڑھنا چاہے، جو حوالے آپ کو دیے ہیں میں نے، تو آپ وہاں جا کر صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں، ٹھیک ہے، ترمذی اور ابی داؤد میں جو بھی بکس آپ کے سامنے رکھی ہیں تو آپ وہ جا کے خود بھی پڑھ سکیں، اوپر اور نیچے کی احادیث اگر اسٹڈی کرنا چاہیں تو وہ بھی ضرور کیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیرہ۔